अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक ठाक होंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पे ये दुआ करूँगी, जो हमारे मुल्क के हालात हैं इस वक्त, हम सब बहुत परेशान हैं और आप सब भी परेशान होंगे ज़ाहिर है। तो मेरी यही दुआ है कि अल्लाह पाक हमारे मुल्क पाकिस्तान पे अपना ख़ास रहम फरमाए, अपना करम फरमाए और अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे हमारे मुसलमानों को और हमारे मुल्क को और हमारी पाक फ़ौज, हमारी आर्मी जो वहाँ पे खड़ी है हमारी हिफाजत के लिए और अपने मुल्क के लिए, अपने मुल्क के दिफा के लिए और हमारे लिए, ताकि हम अपने घरों में जो है ना वो सुकून से रहें। तो हमारी फैमिलीज़, हमारे बच्चे अल्लाह का शुक्र है हमारे साथ हैं, हमारे पास हैं, लेकिन उसके बावजूद हम इतने परेशान हैं कि हम ज़ाहिर है हर कोई परेशान होता है, लेकिन उनकी जुरत को सलाम है, उनकी फैमिलीज़ को सलाम है। मैं कहती हूँ उनकी फैमिली की जुरत को सलाम है, जिनके बाप, जिनके भाई, जिनके सुहाग, जिनकी औलादें वहाँ पे खड़ी हैं। तो सबकी फैमिलीज़ होती हैं, ज़ाहिर बात है। तो अल्लाह पाक हमारी पाक फ़ौज, हमारी आर्मी जो है उनको भी अल्लाह पाक बहुत ज़्यादा कामयाबियाँ दे और उनको अल्लाह पाक अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, उनकी अल्लाह पाक हिफाजत करे। और हमारा मुल्क पाकिस्तान जो है ना, इस पे भी अल्लाह पाक अपना ख़ास रहम फरमाए और फ़लस्तीन उनके मुसलमानों पे भी, फ़लस्तीन के मुसलमानों पे भी अल्लाह पाक अपना ख़ास करम फरमाए और उन पर रहम फरमाए और उनके भी जो है ना अल्लाह ताला उनको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और हमारा मुल्क पाकिस्तान हमेशा कायम व दायम रहे। आमीन सुमा आमीन। पाकिस्तान जिंदाबाद। तो अभी ना सुबह का टाइम था और आजकल बड़ा प्यारा मौसम हो जाता है, सुबह सुबह भी पूरा दिन भी बादल रहते हैं, हवा रहती है और बड़ा प्यारा मौसम हो जाता है। लेकिन जो मुल्क के हालात हैं ना, उस वजह से दिल बड़ा ही परेशान हो जाता है। ऐसे ही कहते हैं कि बाहर का मौसम जैसा भी हो ना, आपके दिल का मौसम अच्छा होना तो सब अच्छा लगता है। तो ये बात बिल्कुल सही है। आजकल मौसम बड़ा प्यारा हो जाता है, बड़ा ही ठंडा ठंडा सा, लेकिन अल्लाह ताला जो है ना, फिर यही कहूँगी कि अल्लाह पाक हमारे मुल्क पाकिस्तान पे जो है ना अपना ख़ास करम फरमाए। तो मैंने नमाज़ अदा कर ली थी और आज मैंने झाड़ू वगैरह पहले लगा लिया था और कपड़े मैंने कुछ वॉश किए थे, तो ये मैंने कहा मैं डाल देती हूँ। तो बस कभी कभी ये होता है ना कि इंसान थोड़ा सा लेज़ी हो जाता है और कुछ हालात और वाक़यात ऐसे हो रहे होते हैं ना कि इंसान थोड़ा सा ना मतलब कि इस तरह हो जाता है कि कुछ काम करने को भी दिल नहीं करता। तो मैं भी सुबह उठी तो मैंने झाड़ू वगैरह लगाए, फिर उसके बाद मैंने नमाज़ वगैरह पढ़ी और उसके बाद अभी जो बाकी काम थे तो मैंने कहा मैं कर लेती हूँ, क्योंकि ज़ाहिर है दुनिया के काम जो है ना वो तो जब तक ज़िंदगी है वो तो चलते ही रहते हैं। तो आज मैंने सोचा कि मैं दाल बना लेती हूँ, बड़े दिनों से मैंने दाल नहीं बनाई थी। तो अच्छा, मैं ये वाला जो कप है ना, इस कप के साथ अपनी दाल को जो है ना वो मैं मतलब कि एक कप बनाती हूँ ना, तो हमारे लिए बिल्कुल ठीक रहता है। क्योंकि मेरे बच्चे जो है ना, मेरी बेटी और जो मेरा छोटा बेटा है, वो दाल इतने शौक़ से खाते नहीं हैं, तो बस थोड़ी बहुत ही खाते हैं, तो फिर मैं इतनी ज़्यादा बनाती नहीं हूँ। तो बस एक कप मैं बनाती हूँ तो हमारे लिए काफ़ी होता है। तो आप भी इसी तरह जो है ना मतलब कि एक कप वगैरह रख लिया करें। जैसे मैं चावल बनाती हूँ ना, मैं एक गिलास बनाती हूँ, जो स्टील वाला होता है ना एक गिलास, तो वो मैं बनाती हूँ ना, तो वो हमारे लिए बिल्कुल काफ़ी होता है, क्योंकि वो भी मुझे पता है कि मैंने खाना होता है या मेरे हस्बैंड खा लेते हैं या मेरा बड़ा बेटा। तो मेरा हमज़ा जो है ना, मेरा बेटा, वो शौक़ से चावल नहीं खाता और मेरी बेटी भी नहीं खाती, तो इसलिए एक कप एक गिलास जो है हमारे लिए काफ़ी होता है। तो इस तरह अगर हम चीज़ को जो है ना नाप तोल के बनाते हैं ना, तो ठीक है, थोड़ी सी ज़्यादा बना लिया करें। ये नहीं होता कि बिल्कुल ही उतनी बनाए कि आप खुद खा लें। कभी कोई मेहमान आ जाता है या कभी किसी को देना हो जाता है तो थोड़ा सा ज़्यादा बना लिया करें, लेकिन नाप के ये होता है कि फिर उतना ही बनता है कि चीज़ जो है ना फिर वो ज़ाया नहीं होती। अच्छा, मुझे कमेंट आया था कि आप ये क्लीनर जो है ना वो कैसे बनाती हैं। तो ये वाला जो एक होता है फैब्रिक कंडीशनर, ये जो हम लेके आते हैं ना, तो इसको हम लेके एक ढक्कन इसका ले लेते हैं और इस तरह बोतल्स में डाल लें और ऊपर जो है ना पानी से इसको भर लें और अच्छी तरह शेक कर लें, तो इसकी इतनी प्यारी खुशबू होती है ना, आप यकीन करें मैं दिन में पता नहीं कितनी बार जो है ना स्प्रे कर लेती हूँ कर्टन्स पे और बेड पे, सोफ़ों पे, इधर उधर मैं करती रहती हूँ। मुझे इसकी जो खुशबू है ना वो इतनी प्यारी लगती है ना, मतलब कि एक घर में ना बड़ी प्यारी खुशबू आ रही होती है। तो ये इतना महंगा भी नहीं आता, आप एक बार ले लें तो काफ़ी महीने आपके गुजर जाएंगे। तो अच्छा, उसके बाद ना मेरे हस्बैंड लेके आए थे पुदीना, ये कल लेके आए थे, लेकिन मैंने रख दिया था क्योंकि कल मैं इतना थक गई थी। मैंने कहा ये काम जो है ना मैं कल कर लूँगी। अच्छा, मेरे हस्बैंड जब भी कोई चीज़ लाते हैं ना, तो वो फिर एक ही बार इतनी ज़्यादा ले आते हैं। अगर मैं उनको धनिया बोलती हूँ तब भी वो इतना ज़्यादा ले आते हैं, और अगर मैं उनको पुदीना बोल दूँ तो वो इतनी ज़्यादा जो ये गठियाँ होती हैं ना ये लेके आ जाते हैं। तो खैर फिर मैंने कहा कभी मैं इनको ना ड्राई करके भी रख लेती हूँ। आप पुदीना ड्राई करके रख लेना तो वो भी बड़ा काम आता है। आप ऑमलेट वगैरह बनाए ना, मैं डालती हूँ पुदीना, तो उसका बड़ा ही प्यारा बड़ा ही मज़े का टेस्ट आता है। तो खैर मैंने इसको वॉश करके अच्छी तरह रख लिया था। तो अब मैं लगा रही हूँ मॉप,
اور یہ والا موپ جو ہے نا بڑا ہی مطلب کہ میرے لیے تو مجھے تو بڑا اچھا لگا ہے، بڑا ہی آسانی سے نا یہ صاف بھی ہو جاتا ہے اور اس کے ساتھ جو ہے نا موپنگ بڑی اچھی ہو جاتی ہے۔ تو بس ابھی میں وہی لگا لوں گی، اور کام جو ہے نا وہ کبھی ختم نہیں ہوتے، کام ہمیشہ ہی چلتے رہتے ہیں۔ اچھا کچھ ہاؤس وائف جو ہوتے ہیں نا وہ اتنی زیادہ مطلب میں نے دیکھا ہے کہ تنگ آ جاتی ہے کہ روز وہی روٹین، تو تنگ آ جاتی ہیں کہ ہم روز جو ہے نا وہ یہی کام ہے۔ تو دیکھیں ہمارے بچے، ہماری فیملیز، ہم جو ہے نا مطلب کہ ان کے لیے ہم نے کام کرنا ہوتا ہے، ان کے لیے ہم نے کھانا پکانا ہوتا ہے، ان کے لیے ہم نے سارے کام کرنے ہوتے ہیں۔ تو اللہ کا نام لیا کریں اور جو ہے نا خوشی سارے کام کیا کریں۔ خوشی جب ہم کام کرتے ہیں نا تو آپ یقین کریں کام بھی اچھے ہو جاتے ہیں۔ میں نے تو اندازہ لگایا ہے کہ جب ہم کوئی چیز جو ہے نا خوشی اور دل سے بناتے ہیں، ظاہر ہے ہم تو روز دل سے ہی بنا رہے ہوتے ہیں، لیکن کبھی ایسے ہوتا ہے نا تو چیز بھی اچھی نہیں بنتی، اس میں برکت ہی نہیں آتی۔ تو جو کام ہم نے کرنے ہیں وہ تو ہم نے کرنے ہیں، تو خوشی اور پیار سے محبت سے اپنے گھر والوں کے لیے جو ہے نا کام کیا کریں اور کھانا وانا بنایا کریں، تو گھر والے بھی خوش ہوں گے اور آپ لوگ بھی جو ہے نا آپ لوگوں کو بھی بہت زیادہ مطلب کہ سکون ملے گا اور اچھا لگے گا۔ تو میں نے بنا لی تھی چٹنی، میں نے پودینہ ڈالا اور ہرا دھنیا ڈالا، ہری مرچیں ڈالیں، تھوڑا سا زیرہ ڈال دیا، نمک ڈال دیا، اور یہ چٹنی میں بنا کے رکھ لیتی ہوں اس طرح کیوبز، تو بڑی آسانی ہو جاتی ہے۔ ویسے تو میں نا مجھے جو ہے نا جو فریش والی ہوتی ہے نا، جو فریش کا جو ٹیسٹ ہوتا ہے نا وہ اس کے جیسا نہیں ہوتا، لیکن ظاہر ہے میرے ہسبینڈ ہمارے گھر میں نا چٹنی جو ہوتی ہے نا دہی میں ڈال کے یہ بہت زیادہ کھائی جاتی ہے ہر سالن کے ساتھ، میرے بچوں کو بھی اور میرے ہسبینڈ کو بہت پسند ہے، تو پھر میں بنا کے بھی رکھ لیتی ہوں، کیونکہ ہر وقت جو ہے نا مطلب کہ فریش نہیں بن رہی ہوتی، تو یہ بھی اچھی ہوتی ہے، اچھی لگتی ہے، اور میں بنا کے رکھ لیتی ہوں۔ تو کچھ چیزیں ہم ایسی بھی کر کے رکھ سکتے ہیں یا رکھ لیتے ہیں یا رکھنی چاہیے کہ ہماری زندگی جو ہے نا وہ آسان ہو جائے، ہمارے کام جو ہے نا وہ آسان ہو جائیں، تو ہمارے لیے ہی فائدہ ہوتا ہے اگر ہم اس طرح چیزیں کچھ بنا کے نہ رکھ لیتے ہیں تو۔ اچھا اس کے بعد میں نے جو اسپرے بنایا تھا نا تو وہ میں نے سارا جو ہے نا بیڈ پہ، کرٹنس پہ، صوفوں پہ ادھر میں نے سارا کر دیا، تو مجھے بڑی پیاری جو ہے نا خوشبو اس کی آتی رہتی ہے۔ اچھا جب بھی آپ کوئی بھی چیز یوز کیا کریں، کوئی جو الیکٹرانکس ہوتا ہے، جیسے کہ ہم کوئی چٹنی بناتے ہیں، جوس بناتے ہیں نا، تو مشین جو ہوتی ہے یا جگ وغیرہ ان کو فوراً صاف کر کے رکھ دیا کریں نا، تو پھر بہت زیادہ چیزیں گندی نہیں ہوتی، اور پھر ایک بار میں جو ہم ساری ڈیپ کلیننگ اور جو چیزیں کر رہے ہوتے ہیں نا تو اس میں تھکاوٹ بھی اتنی زیادہ ہو جاتی ہے اور ٹائم بھی بہت زیادہ لگتا ہے، اور پھر چیزیں اسی طرح رہ بھی جاتی ہیں کہ جب کریں گے تب کریں گے، میں نے دیکھا ہے ایسے ہوتا ہے۔ تو ساتھ کے ساتھ اگر ہم ایک ہاتھ لگا دیا کریں نا تو چیزیں جو ہے نا وہ بچ بھی جاتی ہیں، کیونکہ آج کل آپ کو پتہ اتنا مہنگائی کا دور ہے اور یہ چیزیں لینا اتنا مشکل ہو گیا نا، بہت زیادہ مہنگائی ہو گئی ہے، تو جو بھی ہمارے پاس ہے اللہ کا شکر ہم ادا کریں اور ہم ان چیزوں کو جو ہے نا سنبھال کے رکھیں، کیونکہ روز جو ہے نا اس طرح کی چیزیں لی بھی نہیں جاتی۔ تو خیر ابھی میں بنا رہی تھی روٹی، کیونکہ میرے ہسبینڈ بھی آ گئے تھے، اور میرے ہسبینڈ جب دال ہوتی ہے نا تو ان کو ساتھ سیلڈ چاہیے ہوتا ہے، اور ساتھ میں وہ اوپر گھی لگا کے دیسی گھی جو ہوتا ہے نا تو وہ کھا لیتے ہیں، لیکن جب یہ والی دال بنتی ہے نا تو میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں چوری بنا لیتی ہوں، دیسی گھی کی تو بناتے ہیں، یا آلو گوشت ہوتا ہے نا اس کی بھی اور دال کی بھی، یہ والی چوری اتنی مزے کی بنتی ہے نا، میں اس طرح روٹی چھوٹی ڈال کے اور اوپر دال ڈال لیتی ہوں اور پھر سیلڈ اوپر ڈال لیتی ہوں۔ اچھا یہ میں بناتی ہوں نا تو میرے بچے جو ہے نا اس طرح تھوڑا بہت کھا لیتے ہیں، ورنہ وہ دال بالکل ہی نہیں کھاتے، اور مجھے تو یہ بہت مزے کی لگتی ہے۔ آپ لوگ جنہوں نے نہیں ٹرائی کیا آپ لوگ ضرور ٹرائی کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ بے شک سیلڈ نہ کاٹیں، ہم تھوڑا سا پیاز بھی اوپر کاٹ لینا تو بہت مزے کا لگتا ہے۔ تو بس میں کھاؤں گی اپنا کھانا، اور آپ کے ساتھ ویڈیو یہاں تک تھی، اچھی لگی تو لائک کر دیجیے گا، جو نہیں ہوتے ہیں چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔